एक हैदराबाद ही क्या, तमाम साबिक रियासतों में जिन लोगों की बातें सुनकर दुख होता है वो वहाँ के बूढ़े हैं, वो गए दिनों के गवाह हैं। उस रोज एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई। कहने लगे कि हर सुबह हम जब निहायत आन बान से यूनिवर्सिटी में दाखिल होते थे तो हॉल का फर्श आईने की तरह दमकता था और हम झुककर उसमें देखा करते थे कि हमारे बाल दुरुस्त हैं या नहीं, शेरवानी के बटन ठीक लगे हैं या नहीं। उसी रोज मुझे मेरे एक दोस्त उस्मानिया यूनिवर्सिटी ले गए। पूरी जामिया को देखने के लिए तो एक उम्र चाहिए, इसलिए हम यूनिवर्सिटी की मरकजी इमारत और कुतुब खाने के सिवा कहीं न जा सके। जामिया उस्मानिया की मरकजी इमारत में दाखिल होते ही मैंने फर्श पर निगाह डाली और सोचा कि भला ये फर्श भी कभी आईने की तरह चमक सकता है, मगर नहीं, जरूर चमकता होगा। सबूत के लिए जामिया वालों ने खाक में अटे हुए फर्श के एक हिस्से के गिर्द रस्सियां तानकर उस पर पांव धरना ममनू करार दे दिया है, ताकि इसकी वही पुरानी शक्ल बरकरार रहे जिसमें झुककर देखने वालों को खुद अपनी शक्ल नजर आया करती होगी। उसे बचा कर रखने का एक सबब इस बारे में माजरत करना भी हो सकता है कि माफ कीजिए, इस नई नस्ल से ये तवक्को रखना फजूल है कि वो इस फर्श को अपने कदमों तले नहीं रोन देगी। मैंने झुककर उस बचे कुचे फर्श में देखा, अपनी टाई की गिरह दुरुस्त की और अनगिनत सुतूनों, ऊंची ऊंची मेहराबों, कुशादा दरीचों, गुलाम गर्दिशों, राहदारियों और बल खाते जीनों से आरास्ता ख्वाब में खो गया। लेकिन यह ख्वाब ज्यादा देर चलने वाला न था, क्योंकि इस अजीम शान इमारत की जिस दीवार पर निगाह जाती थी उस पर बस यही लिखा था कि सदर के लिए फलां को वोट दो और जनरल सेक्रेटरी के लिए फलां को याद रखो। मैं तो बस इतना ही याद रख सका कि लोग खुद अपने मुंह पर भी कारक मिल सकते हैं। मरकजी इमारत से निकलकर और ऊंचे नीचे टीलों पर बनी पगडंडियों पर चलते हुए हम जामिया उस्मानिया के कुतुब खाने में पहुंचे। इत्तेफाक से उन दिनों हैदराबाद में कुल हिंद अंजुमन तरक्की उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही थी और इसी सिलसिले में यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी ने अपनी एक निहायत शानदार नुमाइश लगाई थी। उस वक्त अगरचे नुमाइश बंद थी, मगर फिर वही हैदराबाद वालों की मेहमान नवाजी काम आई। हमारे लिए उन्होंने झट नुमाइश गाह के दरवाजे खोल दिए। हिंदुस्तान के कितने ही नामवर लोगों ने जामिया उस्मानिया में तालीम पाई है। इन्हें शुमार करने के लिए सैकड़ों लोगों की उंगलियां दरकार होंगी। उन्हीं लोगों ने सनद लेने के लिए जो तहकीकी मकाले लिखे थे नुमाइश में सजाए गए हैं। मुझे बताया गया कि ऐसे तहकीकी मकालों से कुतुब खानों की अलमारियां भरी पड़ी हैं। जिस मकाले ने अपनी जानिब मुझे सबसे ज्यादा मुतवज्जो किया वो 40-50 बरस पहले किसी खातून ने बड़ी मेहनत और जुस्तजू के बाद लिखा था। किसी ने बताया कि निहायत आला और मायारी मकाला है, मगर उस पर मुमतहिन के सुर्ख पेंसिल से बड़े बड़े हुर्फों में लिखा था, नाकाम। उस वक्त इल्म का मयार ही कुछ ऐसा था। और अभी एक रोज पहले इस जामिया उस्मानिया में ये हुआ कि जो ही इम्तिहान का पर्चा तकसीम हुआ, तालिब इल्मों ने कहा कि ये तो बहुत सख्त है। ये कहकर पर्चा चाक किया और नारे लगाते हुए इम्तिहान गाह से चले गए। इस वक्त इल्म का दामन यूं चाक होता है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में और तो सब कुछ मिला, पर खाने को कुछ न मिला। शाम के 4 बज चुके थे और मुंह में मरकजी हॉल के फर्श की गर्द के सिवा कुछ नहीं गया था। हम लाइब्रेरी से बाहर निकले तो पेट का ये हाल था कि कूल्हे न होते तो उस रोज पतलून नामालूम कहाँ रुकता। हमसे बुरी हालत हमारे दोस्तों की थी, इसलिए इतना इत्मीनान जरूर था कि जब मेजबान खुद भूखे हों तो जो कुछ खिलाएंगे लजीज होगा। चुनाचे इस फैसले में कुछ ज्यादा देर नहीं लगी कि शहर के उस रेस्तोरां में चला जाए जिसकी बिरयानी की दूर दूर तक धूम है। मेजबानों ने कहा कि अब 4 बजे हैं, आम लोग तो पहले ही खा चुके होंगे, इसलिए रेस्तोरां में बैठने की जगह आसानी से मिल जाएगी। मगर वहां पहुंचे तो ये आलम देखा जैसे बिरयानी मुफ्त तकसीम हो रही हो। लोगों का बस नहीं चलता कि बावर्ची खाने में दाखिल हों और बिरयानी की देग पर टूट पड़े। हमारे एक मेजबान को याद आया कि रेस्तोरां के मैनेजर पर एक बार उन्होंने कोई एहसान किया था, क्यों ना उनसे कह सुन के बिरयानी जल्द पाने की कोई राह निकाली जाए। ये तरकीब कारगर हुई। उन्होंने एक बैरे से हमारे हक में सिफारिश की और बिरयानी 1.5 घंटे के बजाय पौन घंटे ही में मिल गई। बिरयानी खाई, ठीक थी, भूख में कुछ ज्यादा ही ठीक लगी। तब समझ में आया कि जामिया उस्मानिया से भूखे लौटने वाले लोग यहीं आते हैं
اور آتے آتے اشتہا شدید ہو چکی ہوتی ہے، لہذا بریانی کی شہرت میں کمال اس کے ذائقے کا نہیں، گاہکوں کی بھوک کا ہے۔ حیدرآباد میں اور کچھ ہو نہ ہو، تعلیم کا بہت چرچا ہے۔ میں نے بہت بڑے بڑے اور چھوٹے چھوٹے تعلیمی ادارے دیکھے اور اتنے بہت سے نوجوانوں اور بچوں کو پڑھتے دیکھا کہ جی نہال ہوا۔ ایک چھوٹی سی درس گاہ دیکھی جو رضی الدین صاحب نے کھولی ہے۔ شام تک بچے وہاں تعلیم پا رہے تھے۔ رضی الدین صاحب خود اور ان کا چھوٹا سا کنبہ یہ سب مل کر بچوں کو پڑھاتے ہیں، اور اس طرح کتنے ہی غریب گھرانوں کے بچے پڑھ لکھ جاتے ہیں۔ رضی الدین صاحب نے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھانے کے لیے خود اپنا ایک طریقہ وضع کیا ہے، اور ان کا دعویٰ ہے کہ اس کی مدد سے بچہ 3 مہینے میں روانی سے لکھنے پڑھنے لگتا ہے۔ پھر ایک شام مجھے انوار العلوم کالج جانے کا موقع ملا۔ شام کی کلاسیں لگی تھیں اور بلا مبالغہ ہزاروں نوجوان تعلیم پا رہے تھے۔ میں پہنچا تو اندھیرا ہو چکا تھا، مگر ان لوگوں نے جھٹ پٹ کلاسوں میں یہ نوٹس گھما دیا کہ میں آیا ہوں۔ ذرا سی دیر میں کالج کی لائبریری میں بہت سے طالب علم جمع ہو گئے اور ہم لوگوں نے دیر تک باتیں کیں۔ لیکن شہر کے جس تعلیمی ادارے نے مجھے سب سے زیادہ متاثر کیا، اب کچھ اس کا احوال۔ وہ شہر کا سب سے دلکش علاقہ تھا اور اس علاقے کی وہ سب سے پرفضا پہاڑی تھی۔ پہاڑی کے اوپر بنی ہوئی وہ سب سے خوبصورت عمارت تھی۔ میں سمجھا کسی شہزادے کا مسکن ہے، مگر وہ انجینئرنگ کالج نکلا۔ لیکن میں بھی کچھ ایسا غلط نہ سمجھا۔ پہلے کبھی وہ عمارت دکن کے پرنس مفنہم جاہ بہادر کی قیام گاہ تھی، مگر جب مستحق طالب علموں کے لیے انجینئرنگ کالج کھولنے کا فیصلہ کیا گیا اور اس کے لیے عمارت کی ضرورت پڑی تو پرنس نے اپنی یہ عمارت کالج کے لیے وقف کر دی۔ اس شام مفنہم جاہ کالج آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب تھی۔ وہاں حیدرآباد کے معززین سے ملاقات ہوئی۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر رام ریڈی کے نیاز حاصل ہوئے۔ خود انجینئرنگ کالج کے پرنسپل سے تعارف ہوا، جو اسی جامعہ عثمانیہ کے پرانے طالب علم نکلے۔ لیکن سب سے بڑھ کر خیر الدین صدیق صاحب سے ملاقات رہی، جو حیدرآباد کے ہونہار آرکیٹیکٹ ہیں۔ بنیادوں اور عمارتوں کے معاملے کو نفس دیکھے بغیر ہی سمجھ جاتے ہیں۔ چنانچہ ایک مرحلے پر انہوں نے سمجھ لیا کہ قوم کی تعلیم کی بنیادیں بھی ٹیڑھی ہیں اور عمارت بھی خستہ ہے۔ انہی دنوں حکومت ہند نے اقلیتوں کو حصول علم کی سہولتیں دینے کا فیصلہ کیا اور طے پایا کہ اگر اقلیتیں خود اپنی نئی پود کی تعلیم کا مناسب بندوبست کر سکیں تو اس میں حکومت بھی ہاتھ بٹائے گی۔ حکومت کے اس فیصلے نے کتنے ہی تاریک گوشوں میں روشنی بھر دی۔ حیدرآباد اور اورنگ آباد میں بہت سے چھوٹے بڑے تعلیمی ادارے میں نے دیکھے، جن میں بے شمار لڑکے لڑکیاں فیض پا رہے ہیں۔ خیر الدین صدیق صاحب نے حکومت کے اس نئے فیصلے کو بنیاد بنا کر اس پر علم کی عمارتیں اٹھانے کی ٹھانی۔ خوش نصیب تھے کہ انہیں نہ صرف ہم خیال بلکہ دیانتدار ساتھی بھی مل گئے، جنہوں نے اپنی بے پناہ مصروفیات سے وقت اور محدود وسائل سے پیسہ نکالا اور نئی نئی درسگاہیں کھلنے لگیں۔ ان اداروں کی خوبی یہ ہے کہ کسی ایک مذہب یا ملت کے لیے مخصوص نہیں، ان کے دروازے حیرت انگیز طور پر کشادہ ہیں۔ اس شام پرنس مفنہم جاہ نے ہونہار طالب علموں کو انعامات دیے، ان کا حوصلہ بڑھایا اور کالج کے بارے میں، جسے وہ بجا طور پر اپنا کالج کہتے ہیں، بڑے اعلیٰ عزائم کا اظہار کیا۔ کالج کی شاہی عمارت کے شاندار استقبالیہ ہال، آراستہ زینوں اور اس غلام گردش سے گزر کر جہاں کبھی شاہی سواریاں لگا کرتی ہوں گی، میں پہاڑی سے نیچے اترنے لگا۔ سورج کا نور رات کی سیاہ چادر کے نیچے یوں چھپنے لگا جیسے دامن کے اندر چراغ۔